जमहूरियत इस्लामी ईरान की जहाँ दुनिया भर में कश्मीर हो या लद्दाख हो या गिलगित बल्तिस्तान के दीगर अजला हो इमदादी कैंप्स इनका किया जा रहा है ईरान के लिए। वहीं ज़िला खरमन के मुख्तलिफ जगहों पर जिनमें कमंग हो गया, मेहदियाबाद हो गया और तोती हो गया, इसमें इमदादी कैंप मुनक़िद किए जा रहे हैं। आज हम मौजूद हैं तोती में जहाँ पर इमदादी कैंप लगाए गए हैं और इसमें बच्चे हो, बूढ़े हो, बुजुर्ग हो, ख़वातीन हो, सब बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। हम आपको स्टॉल की तरफ ले जाएंगे कि देखेंगे कि यहाँ पर लोगों की जानिब से किस तरह का रिस्पांस यहाँ पर स्टॉल पर आए हुए हैं और लोग किस तरह से अपने जो अखराजात हो या पैसे हो या माल मवेशी हो वो ईरान के हक़ में देने के लिए ला रहे हैं। आए हमारे साथ चले। तो सबसे पहले हम देखेंगे केश में लोगों ने तकरीबन आज ये दूसरा रोज़ है कैंप का यहाँ पर तोती में, तो लोगों ने देख सकते हैं कि लोगों की तरफ से बहुत सारे नकदी यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और इसके अलावा ख़वातीन की जानिब से भी बहुत सारे अपने जो ज़ेवरात है, शादी के ज़ेवरात या जो दीगर उनके जो ज़ेवरात है वो यहाँ पर आए हुए हैं। यहाँ पर देखें तो जो डोनर्स हैं उनकी तरफ से मोबाइल फ़ोन भी यहाँ पर लाए गए हैं। इसके अलावा हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर सिर्फ ना यहाँ पर कैश पे रुका है, ना यहाँ पर ज़ेवरात पे रुका है, बल्कि यहाँ पर जवानों की जानिब से भी डोनेशन का हम वक़्त देते हुए यहाँ पर एक जवान की जानिब से एक बाइक जो कि वो अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए हमने जो रोज़मर्रा के काम काज निकलवाने के लिए यूज़ करते थे बाइक का भी यहाँ पर डोनेशन दिया है। इसके अलावा जो यहाँ पर नकद न दे सके वो लोग यहाँ पर आए हुए हैं, बकरी देते हैं अपने, और जो इसके अलावा वो अपने गाय देते हैं और माल मवेशी की में भी यहाँ पर डोनेशन देते हैं। आए हम माल मवेशी की तरफ चलते हैं। इनकी जानिब से जहाँ पैसे दे रहे हैं वहीं पर बाज़ मोमिनीन बकरी की शक्ल में डोनेशन दे रहे हैं, बाज़ मोमिनीन गाय की शक्ल में दे रहे हैं। यहाँ पर छोटा सा एक रेवर बनाया हुआ है, यहाँ पर 2 बकरे और एक छोटे सी बकरी का बच्चा यहाँ पर रखा हुआ है। इसके अलावा कल पहला जो रोज़ था उसमें तकरीबन 6 से ज़ायद बकरी और एक बकरे की शक्ल में यहाँ पर लोगों ने डोनेशन दी है। और आज जो कि दूसरा दिन है, इस दिन तकरीबन एक बछड़ा और एक बैल लोगों की तरफ से अतैया किया गया है। इस वक्त हम कैंप में वापस पहुंच चुके हैं और यहाँ पर हम यहाँ के मुंतज़मीन से जानेंगे इस कैंप के हवाले से कि लोगों की तरफ से उनको क्या कुछ रिस्पॉन्स आ रहा है। आए नाज़रीन, यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं हुज्जतुल इस्लाम व मुस्लिमीन शेख आबिद हुसैन हाफिज़ी। अस्सलाम वालेकुम क़िबला। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़िबला बताइएगा कि ये स्टॉल लगाए हुए 2 दिन हो गए, लोगों की तरफ से क्या कुछ रिस्पॉन्स आ रहा है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं खुदा का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि आज दूसरे दिन इस खुदाई काम के लिए मैं ख़ुद यहाँ पे हाज़िर हूँ और मेरे साथ आप मीडिया टीम समेत यहाँ पे हमारे सरकताज क़िबला शेख फ़ाज़िल अली नजफ़ी हाफ़िज़हुल्लाह भी कल से इसी कैंप में तशरीफ़ रखते हैं और मुख्तसर टाइम के लिए ये कैंप यहाँ पे क़ाइम होता है। और इस मुख्तसर इस टाइम के लिए खुले गए इस कैंप में यानी वाक़यान बाज़ मरतबा हमारे तवक्कुआत से बढ़कर या हम जो उम्मीद रखते थे उससे कई गुना बढ़कर यहाँ पे मोमिनीन मोमिनात छोटे बच्चे जोक दर जोक इस कैंप में इमदादी सामान लेकर यहाँ पर हाज़िर होते हैं कि गोया वाक़यान मकतब हुसैनी में परवरिश करदा मोमिनीन व मोमिनात जब वाक़यान ज़रूरत पड़े तो ये आज हमें ये एहसास दिलाता है कि मोमिनों का जोक दर जोक इस इमदादी कैंप में शिरकत करना हमें ये साबित करता है, ये बावर कराता है कि हत्ता ये मोमिनीन व मोमिनात जान की ज़रूरत भी अगर हो तो वो लोग जान देने के लिए तैयार है। यकीनन उलमा ने जब हुक्म फरमाया कि वहाँ पर इमदादी सामान आप जमा करना शुरू करें क्योंकि गासिब रजीम इसराइल और मुतजाविज़ रजीम अमेरिका और मलऊन ट्रम्प के मुसल्लत करदा इस जंग की वजह से ईरान में इस वक्त सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर और जो कि स्कूलों पर हमला किया गया और कल ही तकरीबन 12 नर्सेस तकरीबन शहीद हो गई हैं किसी हॉस्पिटल को अटैक करके। तो वहाँ पे अद्वियात के तनाजुर में या बहुत सारे जो कि है चीज़ों के हवाले से ज़रूरत होने की वजह से उलमा ने हुक्म की फरमाया इमदादी कैंप वगैरह लगाने के हवाले से। और इसी के तनाजुर में मोमिनीन व मोमिनात भरपूर अंदाज में
میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں صرف دو گھنٹے کے لیے ہم یہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں. کل 2 گھنٹے کے اس مختصر عرصے میں کیا دیکھنے کو نہیں ملا. ایک بچہ اس کے جیب میں شاید والد نے 50 روپے شاید بازار سے کچھ خریدنے کے لیے کھانے کے لیے دیا ہو, وہ بچہ وہی لا کے ادھر یہاں پہ جمع کرے. آج میں خود اپنے اسکول میں ایک طالب علم میرے ایک اسٹوڈنٹ نے یہ رمضان کے عید الفطر پہ اس کو جتنی عیدی ملی تھی وہ تمام کے تمام یہاں پہ جا کے اس نے جو کہ ہے کیمپ میں لا کے مجھے بتا دیا شیخ صاحب یہ کیمپ میں جمع کرنا ہے. یہاں پہ مومنین اپنے گھر میں جو بیل ہیں وہ یہاں پہ پیش کر رہے ہیں, بھیڑ بکریاں ہیں وہ یہاں پہ پیش کر رہے ہیں. خواتین اپنے کپڑے, جیولری اور جو کیا ہے سونے کی انگوٹھیاں, ہار, گردن بند, نیکلس, جو کچھ بھی ان کے پاس ہے وہ قربان کر رہے ہیں اور ایثار کا ایک ایسا نمونہ پیش کر رہے ہیں کہ شاید بعض مرتبہ ہمیں یہ معجزہ جیسا دیکھنے لگتے ہیں کہ شاید یہ انہونی ایک کام ہو رہا ہے, نہ ہونے والا کام ہو رہا ہے. اور یہ شاید جو کیا ہے شاید اس دنیا میں شہادتوں کا جو راستہ ہے اور شہادتوں کے جو اثرات ہیں, نتائج ہیں, شاید یہی نتائج ہے جو ہمیں مومنین اس وقت عملی طور پہ اپنے مالی جہاد کے ذریعے سے ہمیں ثابت کر رہے ہیں. اور کل کی طرح آج یعنی حتیٰ آج جو کہ ابھی انتظامیہ کے ساتھ اہالیہ نے تولتی کا اتنا بھرپور ان کیمپ کا استقبال ہوا ہے کہ ابھی کل جمعہ کے بعد جو کہ نماز جمعہ کے خاطر کل کیمپ وہاں جامع مسجد کے ایریے میں لگے گا. لیکن پرسوں انشاءاللہ دوبارہ, کیونکہ ہم نے 3 دن کا کہا تھا تو 1 دن ہم کیونکہ مومنین کے اس جوش و جذبے کو دیکھ کے ہم 1 دن انشاءاللہ اضافہ کر رہے ہیں اور بروز ہفتہ بھی انشاءاللہ ادھر کیمپ قائم ہوگا. کیونکہ یہاں پر میرے ساتھ جو بیٹھے ہوئے جو جوان ہیں وہ حساب کتاب کرنے میں بعد مرتبہ ان کو مشکل پیش آ رہی ہے. اس مختصر ٹائم میں لاکھوں کی تعداد میں کل کے تقریباً نقد کی صورت میں 11.5 لاکھ تقریباً کل کے کیمپ میں جمع ہوئے تھے. اور آج بھی ماشاءاللہ سے لاکھوں کی تعداد میں اب تک مومنین نے, مومنات نے, چھوٹے بچوں نے, خواتین نے اپنے عطیات یہاں پہ جمع کی ہیں. میں دعا گو ہوں کہ خداوند متعال ہر جگہ پہ مومنین و مومنات کا یہ جذبہ ایمان قائم رہے, یہ فداکاری, یہ ایثارگری ہمیشہ سے قائم و دائم رہے اور اس کے برکت سے دنیا میں امن و امان قائم ہو, ہمارے علاقوں میں امن و امان قائم ہو. ان سب کو ایمان, رزق و روزی میں خداوند متعال برکت دے. اچھا قبل ایک سوال ہوتا ہے کہ جو کیش نقدی ڈونیشن ہے وہ تو ہم ایران کو پہنچا سکتے ہیں, لیکن جو دیگر لوازمات ہے, جواہرات ہو گیا یا مال مویشی ہو گیا, ان کے حوالے سے کیا کچھ آپ لوگوں نے اسٹریٹجی اختیار کی ہے؟ جی ہاں, اس کے حوالے سے یہ بہت اچھا سوال ہے کیونکہ جنس یہاں پہ حتیٰ جو کی شکل میں یا جو کہ خشک ٹماٹر کی شکل میں مومنین مومنات, کیونکہ ہم یہاں پہ کوئی بھی اپنے جذبہ ایمانی سے کوئی بھی چیز ہمارے لیے چھوٹی نہیں ہے. جو بھی پیش کرتے ہیں ہم سر آنکھوں پہ اس کو تبرک سمجھ کے ہم یہاں پہ قبول کر لیتے ہیں. اور اس کے لیے یہاں پہ جو باہمی مشورے سے انشاءاللہ مارکیٹ میں جو خصوصی طور پہ مارکیٹ ریٹ پہ انشاءاللہ مارکیٹ ریٹ لگائیں گے. مارکیٹ ریٹ لگانے کے بعد ان کو بیچا جائے گا اور اس کے بعد وہ اماؤنٹ کی شکل میں تبدیل کریں گے. اسی طریقے سے مال مویشی کا کل سے ہی ہم نے جو ہے بولی کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے. جو اچھی جو کیا ہے قیمت پرائس وہ آفر کریں گے ہم اسی کو وہ دیں گے اور یہ قیمت جو کیا ہے اماؤنٹ کی شکل میں وہ دیں گے. یہ موٹر سائیکل ہے ماشاءاللہ سے, اس کی قیمت کل سے ہی لگنا شروع ہوا ہے. جوان جو بھی اس موٹر سائیکل کو اچھی قیمت دیں گے اور اس میں کیونکہ یقیناً خریدنے والے کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ میرا بھی 1-2 پیسہ اس میں شامل ہو, تو جنس کو میرے خیال میں بعض مرتبہ مارکیٹ ریٹ سے بھر کے بھی دینے والے ہوتے ہیں, تو ہم ان کو یہ جنس دے کے وہ اماؤنٹ ہم جو کہ ہے چندے کے عطیات کے اس مد میں جمع کر دیتے ہیں. یہ ہماری اسٹریٹجی ہے انشاءاللہ. اور بہرحال فقہا کے کہنے کے مطابق وجوہات بھی ہم یہاں پہ دریافت کر رہے ہیں. بہت شکریہ, سلامت رہے. جی تو ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ڈونیشن دینے کا سلسلہ 2 دنوں سے جاری ہے اور اس کو 3 دن کے بجائے پوسٹ پون کیا گیا ہے.